बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है और ख़बरें ये हैं कि लंदन में इंतहाई अहम फ़ैसले हुए। जिस तरह गुज़श्ता रोज़ की वीडियो में मैंने आपको बताया था ये क्या फ़ैसले हैं मुल्क के हवाले से, आइंदा हिकमत अमली के हवाले से। इसके अलावा खदीजा शाह को लाहौर जेल में क्या हो गया इसके हवाले से आपसे बात होगी। और कम से कम 27 साबिक़ अरकान सूबाई असम्बली और कुछ अरकान कौमी असम्बली ने दोबारा काफ लीग में शमूलियत का फ़ैसला किया है। ये कहानी क्या है, लेकिन उससे पहले आपको याद दिलाता चलूँ कि आज ही के दिन यानी 28 मई 1998 को पाकिस्तान ने भारत के एटमी धमाकों के जवाब में चावली में एटमी धमाके कर उसूली तौर पर ऐलान कर दिया कि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर ताकत है। उस वक्त बड़ा दबाव था और आज ही का दिन योम तकबीर मनाने का फ़ैसला किया गया और आज हम योम तकबीर मना रहे हैं। आप सबको योम तकबीर मुबारक हो। जनाब, बात यह है कि खदीजा शाह की कहा यह जा रहा है कि जेल में 2 रोज़ से तबीयत इंतहाई नासाज है। उनकी तबीयत को क्या हुआ, बताया जाता है कि उनको पेट की तकलीफ़ है और ये बज़ाहिर इसलिए पेट की तकलीफ़ ज़ाहिर की गई है कि उनको किसी न किसी तरह अस्पताल में मुंतकिल किया जाए। लेकिन आखिरी इतलात आने तक वो और डॉक्टर यास्मीन राशिद लाहौर सेंट्रल जेल, जो कोट लखपत जेल जिसे कहते हैं, वहाँ एक ही बैरक में मौजूद हैं और उनकी जो भी इलाज मुआलजे की सहूलियात हैं उन्हें मुहैया की जा रही हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद ख़ुद डॉक्टर हैं। और इसके साथ साथ ये बताता चलूँ कि खदीजा शाह को घर से खाना लेने की या पहुँचाने की या खाने की इजाज़त नहीं दी गई, लिहाजा वो जेल के खाने पर ही उनको इक्तफ़ा करना पड़ेगा। लेकिन अभी भी कोशिश यही है कि उनको अस्पताल मुंतकिल किया जाए। अब लंदन में जो फ़ैसले हुए बड़े इंपॉर्टेंट फ़ैसले हैं, उसकी तरफ ज़रूर आएंगे, लेकिन उससे पहले आपको ये बताता चलूँ कि काफ लीग के मुर्दा घोड़े में एक मरतबा फिर जान डाली जा रही है। आप सबके इल्म है कि काफ लीग जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर में मारज़ वजूद में आई और बहुत से लोग मुस्लिम लीग नून को छोड़कर वो चौधरी शुजात के साथ चले गए और यूँ पाकिस्तान मुस्लिम लीग बनाई गई, जिसको अब काफ लीग भी कहते हैं। ये किसी ज़माने में कायदे आज़म लीग भी इसे कहा जाता था। बहरहाल अब इसके मुर्दा घोड़े में ऐसे जान डाली जा रही है कि आपको याद है कि चौधरी शुजात हुसैन के भाई चौधरी वजात हुसैन उन्हें छोड़ गए थे। उनके भतीजे चौधरी शुजात के भतीजे और चौधरी वजात के साहिबजादे हुसैन इलाही छोड़ गए थे, जो कि रुकन कौमी असम्बली भी थे। दोनों बाप बेटा अब वापस आ गए हैं चौधरी शुजात के साथ यानी काफ लीग में। इसके अलावा 27 ऐसे अरकान सूबाई असम्बली हैं जो गुज़श्ता दौरे हुकूमत में सूबाई असम्बली के रुकन थे। अब वो दोबारा काफ लीग में शमूलियत का इरादा ज़ाहिर कर चुके हैं, फ़ैसला कर चुके हैं और किसी भी दिन आने वाले किसी भी दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो इसका ऐलान कर देंगे। इसके अलावा एक MNA हैं फैज़ुल्ला का मौका या इस तरह का कोई नाम है, वो फैसलाबाद से, उन्होंने भी काफ लीग में शमूलियत का बाकायदा असूली तौर पर फ़ैसला कर लिया है। और ये उसी तरह है जिस तरह किसी ज़माने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तवाना किया गया इलेक्टेबल्स लाकर, अब दोबारा काफ लीग को जो है वो तवाना जमात बनाने की कोशिश की जा रही है। और मज़े की बात यह है, चौधरीयों की सियासत देखें। एक भाई यानी चौधरी शुजात काफ लीग, वहाँ पर जो लोग आएंगे उनके टिकट पर जो जीतेंगे। दूसरी तरफ चौधरी परवेज़ इलाही अब भी मुस्लिम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर के तौर पर है। तो अमली तौर पर अगर वो सदर रहते हैं तो 2 जमातों पर उनका यानी कब्जा होगा, चाहे वो अपोजिशन में रहे चाहे वो हुकूमत में रहे। अब भी इतलात ये हैं कि चौधरी परवेज़ इलाही की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं, लेकिन चौधरी परवेज़ इलाही चौधरी शुजात हुसैन के, ये मुबैना तौर पर मैं कह रहा हूँ, चौधरी शुजात हुसैन के घर में मौजूद है, जहाँ पर छापा नहीं मारा जाता या नहीं मारा जा सकता क्योंकि वो हुकूमत के इत्तेहादी हैं। दूसरी बात यह है कि आपके इल्म में होगा कि ये जो भाई हैं ये एक ही यानी इनकी दीवारें आपस में साझी हैं, इनके घर जुदा जुदा नहीं है, अंदर से ये इनका आना जाना है और एक ही कंपाउंड के अंदर इनके घर हैं। लिहाजा अभी जब तक
کوئی چاہے گا نہیں تو چودھری پرویز الہی کی گرفتاری ممکن نہیں ہو سکتی۔ اس کی وجہ یہی میں نے آپ کو بتائی ہے کہ چودھری شجاعت حسین کے وہ پاس موجود ہیں اور چودھری شجاعت حسین حکومت کے اتحادی ہیں۔ اب جناب بات کرتے ہیں جو لندن میں جو فیصلے ہوئے، بڑے امپورٹنٹ فیصلے ہوئے۔ میاں نواز شریف نے گزشتہ روز ہی جب عمران خان کی طرف سے مذاکرات کی پیشکش یا دعوت یا درخواست، میں تو اس کو درخواست کہوں گا، اپیل کہوں گا، جس طرح عمران خان نے بات کی تھی، حکومت سے مذاکرات پر آمادگی کا اظہار کیا اور حکومت سے انڈائریکٹلی درخواست کی کہ میں مذاکرات کے لیے تیار ہوں اگر حکومت تیار ہو اور ان معاملات پر میں مذاکرات، میری ٹیم آپ سے مذاکرات کر سکے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ جو انہوں نے ٹیم ترتیب دی ہے اس میں جو چند رہنما ہیں وہ اس وقت کہیں نظر ہی نہیں آ رہے۔ مثال کے طور پر پرویز خٹک کا مذاکراتی ٹیم میں نام ہے، اسد کیسر کا نام ہے، 2-3 اور ہیں، شاید مراد سعید ہے یا فاروق حبیب ہے، جتنے بھی رہنماؤں، 4-5 رہنماؤں یا جتنے بھی رہنماؤں کا انہوں نے اس میں نوٹیفیکیشن میں لکھا ہے اس ٹیم میں، وہ اکثر اس وقت روپوش ہیں، یہ منظر عام سے غائب ہیں۔ لیکن دوسری جانب میاں نواز شریف نے لندن سے ہی ایک بیان جاری کیا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ مذاکرات ہمیشہ سیاسی جماعتوں سے یا سیاسی رہنماؤں سے ہوتے ہیں۔ آرمی تنصیبات، ملٹری تنصیبات، GHQ کور کمانڈر کے گھروں پر حملے کرنے والے دہشت گردوں سے مذاکرات نہیں کیے جاتے، لہٰذا کوئی مذاکرات نہیں کیے جائیں گے عمران خان کے ساتھ، اور یہ ان کی طرف سے ایک اعلان جسے آپ کہتے ہیں، ایک عندیہ دے دیا گیا ہے کہ کسی بھی صورت اب عمران خان سے مذاکرات نہیں کیے جائیں گے۔ یقیناً اس وقت عمران خان جسے کہتے ہیں نا، ایک تو ہوتا ہے نا پوزیشن آف اسٹرینتھ سے آپ جب بات کرتے ہیں تو مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں۔ جب آپ کی پوزیشن ہی ویک ہو جائے، جب آپ ویک وکٹ پر کھڑے ہوں، جب آپ کے لوگ ایک ایک کر کے آپ کو تنہا کر رہے ہوں، تو کون آپ کے ساتھ مذاکرات کرے گا؟ جب حکومت کہہ رہی تھی، آپ کو مذاکرات کی دعوت دے رہی تھی، جب آپ وزیر اعظم تھے تو آپ ان سے مذاکرات کے لیے تیار نہیں تھے، آپ کہہ رہے تھے کہ میں دہشت گردوں سے مذاکرات کر لوں گا، دہشت گردوں سے میری بات ہو سکتی ہے، لیکن میں ان چوروں سے، بقول آپ کے چوروں اور ڈاکوؤں سے مذاکرات نہیں کروں گا۔ لیکن ایک اور جس کو آپ سب سے بڑا ڈاکو کہتے تھے پنجاب کا، اس کو آپ نے اپنی جماعت میں شامل کر لیا، اور پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا، یعنی قوم نے دیکھا کہ جناب ان کو بڑے عہدے بھی دیے گئے۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی کیا کریں گے؟ چودھری پرویز الہی نے میرا خیال ہے اپنی زندگی میں وہ واحد ایسا جوا کھیلا ہے جس میں ان کو شکست ہوئی ہے، اور اس کے ذمہ دار ان کے صاحبزادے چودھری مونس الہی ہیں۔ انہوں نے مجبور کیا اپنے والد کو، جنرل باجوہ نے بھی شاید کہا ہو کہ جی آپ تحریک انصاف کا ساتھ دیں، ان کے اپنے معاملات تھے، ان کے اپنے مفادات تھے، لیکن بالآخر چودھری پرویز الہی اس وقت تک گھاٹے کے سودے میں ہے۔ اور مجھے یہ بتایا گیا ہے، لاہور میں کچھ دوستوں نے بتایا ہے کہ چودھری پرویز الہی بھی ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں کہ وہ تحریک انصاف اگر چھوڑتے ہیں تو آگے کہاں پر جائیں گے؟ اپنا گروپ تو اب بنانے سے رہے، اپنا گروپ تو انہوں نے پہلے ضم کر دیا تھا تحریک انصاف میں، اور اب صورتحال یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی میں وہ جا نہیں سکتے، پاکستان پیپلز پارٹی شاید ان کو قبول کر لے، لیکن میرا خیال ہے ایک ہی راستہ ہے، وہ ایک دن پریس کانفرنس کریں گے کہ جناب میں نے اپنے بھائی کو ناراض کیا، شجاعت صاحب کو ناراض کیا، میرا یہ سیاسی طور پر غلط فیصلہ تھا، ہم ایک خاندان ہیں، ایک خون ہیں، لہٰذا میں اپنی پارٹی میں دوبارہ واپس آتا ہوں، میں اپنے کیے پر شرمندہ ہوں، میں نے تحریک انصاف کا ساتھ دیا تھا، مجھے معلوم نہیں تھا کہ یہ فوج پر حملے کرنے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں یا فوج پر حملہ کر سکتے ہیں، لہٰذا میں اب ایک مرتبہ پھر چودھری شجاعت حسین کی قیادت میں کام کرنے کے لیے تیار ہوں، اور یہ وقت زیادہ دور بھی نہیں ہے۔ میرا خیال ہے ویڈیو طویل ہو جائے گی، باقی موضوعات پر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں تبصرہ یا گفتگو کریں گے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔